प्यारे दोस्तों, कुर्बे क़यामत का वो खौफनाक ज़माना कि जब इस रोह ज़मीन पर ऐसे ऐसे खौफनाक फितने रोटमा होंगे कि जिनका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। कुर्बे क़यामत का ये ज़माना ऐसा खौफनाक ज़माना होगा कि जिसमें ईमान वालों को हर तरह से आजमाया जाएगा। इस ज़माने में ईमान ढलते हुए साए की तरह होगा, यानी किसी को कुछ पता ना होगा कि कौन काफिर से मुसलमान बन चुका है और कौन मुसलमान से काफिर बन चुका है। ये एक ऐसा खौफनाक वक्त होगा जब पूरी ज़मीन जुल्म और सितम से भर चुकी होगी और पूरी दुनिया के अंदर मुसलमानों का कत्लेआम किया जाएगा। प्यारे दोस्तों, ये वो ख़तरनाक दौर होगा जब हर तरफ कुफर होगा और इस्लाम का नामो निशान ख़त्म हो जाएगा। इस पुरफितन दौर में मुसलमानों पर हर तरह के जुल्म किए जाएंगे और इस्लाम को मिटाया जा रहा होगा। उस वक्त तमाम मुसलमानों की नज़र सिर्फ एक शख्सियत की मुंतज़िर होगी और वो शख्सियत हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद में से इमाम महदी होगी। प्यारे दोस्तों, आजकल सोशल मीडिया पर ऐसे बहुत से दावे किए जा रहे हैं कि जिनके अंदर ये तासुर दिया जा रहा है कि हज़रत इमाम महदी का ज़हूर हो चुका है और वो लाल बच्चा मिल चुकी है जिसको ज़िबा करने के बाद दज्जाल का ज़हूर हो जाएगा और उसके बाद क़यामत का ज़हूर होगा। लेकिन आज की वीडियो में हम आपको इन तमाम तर बातों की असल बताएंगे कि हकीकी तौर पर हज़रत इमाम महदी का ज़हूर कब होगा और हज़रत इमाम महदी के ज़हूर की इस दुनिया के अंदर बड़ी बड़ी निशानी क्या होगी और हज़रत इमाम महदी के ज़हूर से कबल इस दुनिया के हालात कैसे होंगे और इस लाल बच्चा को ज़िबा करने के बाद दज्जाल का खरूज हरगिज़ नहीं होगा। फिर तो कुफार एक या 101 बच्चा भी ज़िबा कर लें और दज्जाल के खरूज से पहले इस दुनिया में कौन कौन से वाक़यात रोनमा होंगे जिस पर इस बात का यकीन हो जाएगा कि अब दज्जाल आने वाला है। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात हम आपको आज इस वीडियो में बताएंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, आजकल अहले कुफ्र की जानिब से यह दावा किया जा रहा है कि वो उनको लाल बच्चिया मिल चुकी है जिसको ज़िबा करने के बाद उनका मसीहा दज्जाल का ज़हूर होगा, लेकिन हकीकत का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं, क्योंकि दज्जाल के खरूज से पहले ऐसी बहुत सी निशानियों का ज़हूर होना बाकी है जो अभी तक ज़ाहिर नहीं हुई और जिन निशानियों का जिक्र हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में वाज़ेह मिलता है। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इमाम महदी के ज़हूर के बारे में कि हज़रत इमाम महदी का ज़हूर कब होगा। कुछ लोग ये दावा करते हैं कि हज़रत इमाम महदी का ज़हूर हो चुका है, या माज़ुल्लाह कुछ लोग ख़ुद भी दावा करते हैं कि वो इमाम महदी हैं, लेकिन ये बात सरासर गलत और बहतान है और जो लोग इमाम महदी होने का दावा करते हैं वो झूठे और मलून हैं, क्योंकि हज़रत इमाम महदी के ज़हूर की सबसे बड़ी निशानी ये है कि पूरी दुनिया पर कफर का गुलबा होगा और पूरी रोए ज़मीन पर कुफार ही कुफार होंगे सिवाय मक्का और मदीना के। हज़रत इमाम महदी के ज़हूर से पहले इस्लाम मक्का और मदीना की तरफ लौटकर सिमट जाएगा, जैसे कि इस्लाम मक्का और मदीना से ज़ाहिर हुआ था। हज़रत इमाम महदी के ज़हूर से पहले चंद एक मुसलमान रोह ज़मीन पर बाकी होंगे, वो तमाम के तमाम हिजरत करके मक्का और मदीना की तरफ चले जाएंगे। उस वक़्त इस्लाम सिर्फ मक्का और मदीना में मौजूद होगा, बाकी पूरी रूह ज़मीन कुफरिस्तान बन चुकी होगी और हर तरफ कुफ्र का गलबा होगा। प्यारे दोस्तों, इमाम महदी की शक्ल सूरत और उनमें मौजूद निशानियों के बारे में हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इमाम महदी हक है। इमाम महदी का नाम मेरे नाम पर होगा, यानी आपका नाम मोहम्मद होगा, और हज़रत इमाम महदी का नाम हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद गिरामी के नाम पर होगा, यानी अब्दुल्ला होगा। आपने फरमाया हज़रत इमाम महदी सैयद फातिमा ज़हरा की आले औलाद में से होंगे। इमाम महदी मेरी नस्ल में से होंगे। उनकी नाक पतली और बुलंद होगी और उनकी पेशानी रोशन और नूरानी होगी और हज़रत इमाम महदी का रंग अरबियों जैसा होगा और आपकी दाईं रुखसार पर तेल होगा और हज़रत इमाम महदी की सीरत हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत जैसी होगी, यानी आपका हुलिया मुबारक हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ऐन मुताबिक होगा और आप हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के मुताबिक ही अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। प्यारे दोस्तों, इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से पहले इस दुनिया के हालात कुछ इस कदर संगीन होंगे कि ज़रा सी बात पर भी एक दूसरे को कत्ल कर दिया जाएगा और पूरी दुनिया के अंदर मुसलमानों का कत्ल आम होगा। हज़रत इमाम महदी के ज़हूर से पहले लोग अयाश परस्त हो जाएंगे और अयाशी के अंदर ज़िंदगी गुजारेंगे और उनकी उम्रें कम हो जाएंगी और आप अलैहिस्सलाम के ज़हूर से कबल दरिया फुरात पहाड़ की जानिब फट पड़ेगा और उससे सारा सोना ज़ाहिर हो जाएगा। हज़रत इमाम महदी के ज़हूर से पहले
ایک ایسا ماہ رمضان آئے گا کہ جس کی پہلی تاریخ کو رات میں چاند گرہن اور اسی دن سورج گرہن لگے گا، اور یہ آسمان پر ظاہر ہونے والی قیامت کی ایک ایسی نشانی ہوگی جو سے پہلے کبھی ظاہر نہیں ہوئی، یعنی ایسا چاند گرہن اور ایسا سورج گرہن اس سے پہلے کبھی نہیں لگا ہوگا، اور 3 یا 7 راتوں تک مشرق کی جانب سے ایک ایسی آگ رونما ہوگی، اور اس روح زمین پر بڑے بڑے زلزلے آئیں گے، اس دنیا کی تباہی کی طرف اشارہ کریں گے، اور حضرت امام مہدی کے ظہور سے پہلے قسطنطنیہ شہر کفار کے قبضے میں چلا جائے گا۔ پیارے دوستو، جب یہ تمام تر نشانیاں پوری ہو چکی ہوں گی اور جب ان تمام تر نشانیوں کا ظہور ہو چکا ہوگا تو یہ وہ وقت ہوگا جب حضرت امام مہدی کا اس دنیا میں ظہور ہوگا۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور رمضان المبارک کے مہینے میں ہوگا، اور پوری دنیا سے لوگ سمٹ کر مکہ اور مدینہ میں چلے آئیں گے۔ اس رمضان المبارک میں جمعہ کا دن ہوگا اور اللہ کے نیک بندے طواف کعبہ میں مصروف ہوں گے، اور یہ وہ وقت ہوگا جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حضرت امام مہدی کا ظہور ہوگا، اور غیب سے آواز آئے گی، یہ اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ اور نیک بندے حضرت امام مہدی علیہ السلام ہیں، ان کے ہاتھ پر بیعت کرو اور ان کی پیروی کرو۔ اس وقت مکہ مکرمہ میں موجود تمام لوگ امام مہدی کو پہچان لیں گے اور ان کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ حضرت امام مہدی کے ہاتھ پر سب سے پہلے خراسان کا ایک لشکر بیعت کرے گا کہ جن کے ہاتھوں میں سیاہ رنگ کے جھنڈے ہوں گے۔ اس طرح ایک ایک مسلمان حضرت امام مہدی کی بیعت کر لیں گے، تو اس وقت حضرت امام مہدی اللہ تعالیٰ کے حکم سے قسطنطنیہ شہر فتح کر لیں گے، اور قسطنطنیہ شہر دوبارہ مسلمانوں کے قبضے میں آ جائے گا۔ حضرت امام مہدی اس دن دنیا سے ظلم و ستم کو ختم کر دیں گے اور عدل و انصاف قائم کریں گے، اور حضرت امام مہدی کے دور میں پوری دنیا پر اسلام کا غلبہ ہوگا۔ پیارے دوستو، یہاں پر آپ کو یہ بتائیں، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کا سچا دین یعنی دین اسلام قائم نہ ہو جائے۔ امام مہدی کے ظہور کی خبر پوری دنیا میں پھیل جائے گی، تو اس وقت شام سے ایک ایسا لشکر ظاہر ہوگا جو حضرت امام مہدی کو قتل کرنے کے ارادے سے آئے گا، لیکن جب وہ لشکر مکہ مکرمہ کے قریب پہنچے گا، وہ لشکر زمین میں دھنسا دیا جائے گا۔ اس کے بعد ایک اور لشکر حضرت امام مہدی کو قتل کرنے کے ارادے سے آئے گا، لیکن یہ لشکر بھی اللہ تعالیٰ کے حکم سے زمین میں دھنسا دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتاتے چلیں، دجال اس دنیا میں اس وقت ظاہر ہوگا جب لوگ دجال کے بارے میں سب کچھ بھول چکے ہوں گے، اور دجال کے بارے میں کوئی نہ جانتا ہوگا، اور دجال کا ذکر کرنے والا کوئی نہ ہوگا۔ اس وقت دجال اس دنیا کے اندر ظاہر ہوگا، فتنہ فساد برپا کرے گا۔ پیارے دوستو، جب دجال اس دنیا کے اندر ظاہر ہوگا تو 40 دن تک اس دنیا میں رہے گا، اور وہ 40 دن تک اس روح زمین کی سیر کرے گا، اور ادھر امام مہدی مسلمانوں کے ساتھ شام میں مقیم ہوں گے، اور جب دجال مسلمانوں اور حضرت امام مہدی کے لشکر کا مقابلہ کرنے کے لیے آئے گا تو اس وقت اللہ مسلمانوں کے لشکر اور حضرت امام مہدی کی مدد فرمائے گا۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور امام مہدی اور تمام مسلمان دجال کے لشکر کے ساتھ ایک جنگ لڑیں گے۔ اس جنگ کے اندر دجال کو شکست کا سامنا کرنا پڑے گا، اور دجال اور اس کے ماننے والوں کا قتل عام ہوگا، اور دجال وہاں سے بھاگے گا، اور دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر ایسا پگھلے گا کہ جیسے نمک پانی میں پگھلتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کے پیچھے دوڑیں گے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام مقام لطف پر دجال کو پکڑ لیں گے اور نیزے کے ساتھ دجال کو ہلاک کر دیں گے، اور اسی طرح یہ فتنہ و فساد ختم ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، حضرت امام مہدی 7 یا 9 سال اس دنیا میں رہیں گے، اور اس کے بعد قیامت قائم ہو جائے گی۔